तलाक के अलावा 7 चीज़ें ऐसी भी है कि जिसके वजह से निकाह टूट जाता है। तो मेरे दोस्तों, वो कौन सी ऐसी 7 चीज़ें हैं कि जिसके वजह से निकाह टूट जाता है? आइए बताने से पहले, अगर आप पहली बार मेरे इस शाहिद अंजुम ऑफिशियल चैनल में आए हैं तो आप मेरे इस शाहिद अंजुम ऑफिशियल चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो मेरे दोस्तों, आइए उन 7 चीज़ों में से पहली चीज़, पहला नंबर, मौत। यानी अगर बीवी का इंतकाल हो जाए तो शौहर का निकाह खुद ब खुद टूट जाएगा, और अगर शौहर का इंतकाल हो जाए तो बीवी का निकाह खुद ब खुद टूट जाएगा। मेरे दोस्तों, अगर शौहर का इंतकाल हो जाए तो निकाह जब टूट जाए, और जब निकाह टूट जाए मेरे दोस्तों, तो बीवी जो है अपनी इद्दत गुजारे। इद्दत गुजारने के बाद वो चाहे तो निकाह कर सकती है, और मर्द के लिए कोई इद्दत गुजारना शरीयत में नहीं है। वो चाहे तो शादी निकाह कर सकते हैं, इनके लिए कोई इद्दत नहीं है। मेरे दोस्तों, अब दूसरी चीज क्या है? खुला। ये खुला क्या चीज है? मेरे दोस्तों, खुला से भी निकाह टूट जाता है। मिसाल के तौर पर, अगर कोई बीवी अपने शौहर से खुश नहीं है, यानी उनके शौहर उसको तरह तरह की परेशानियां दे रहे हैं और मारपीट वगैरह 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 बहुत तकलीफें उनको दे रहे हैं, तो मेरे दोस्तों, अब और शौहर उसको तलाक भी नहीं दे रहे हैं और औरत उसके साथ रहना भी नहीं चाहती है, तो मेरे दोस्तों, अब औरत क्या कहेगी? औरत क्या करेगी? औरत जो है अपने शौहर से ये कहेगी कि तुम मुझसे कुछ रकम ले लो, तुम मुझसे कुछ पैसे ले लो और मुझको आज़ाद कर दो, मुझको छोड़ दो। तो मेरे दोस्तों, अगर शौहर मंजूर कर ले, अगर मंजूर हो जाए और वो पैसे ले ले, तो मेरे दोस्तों, इसको खुला कहते हैं। इससे भी निकाह टूट जाता है, इससे तलाक़े बाइन होता है। तो मेरे दोस्तों, अब आइए इला। इला क्या चीज है? इला से भी निकाह टूट जाता है। तो इला क्या चीज है? आइए आपको मैं खुलासा बताऊं। जैसा कि शौहर ने कसम खाई है, शौहर ने यह कसम खाया कि मैं अपनी बीवी से कुर्बत नहीं करूंगा। तो मेरे दोस्तों, अगर उन्होंने ऐसी कसम खाई है तो इससे भी निकाह टूट जाता है। अब चौथा नंबर, मफकूदुल खबर। मेरे दोस्तों, मफकूदुल खबर किसे कहते हैं? मफकूदुल खबर क्या है? तो मफकूदुल खबर यह है कि अगर किसी औरत का शौहर लापता हो गया हो, कोई खबर नहीं है कि वो कहाँ है, क्या कर रहे हैं, ना कुछ फोन वगैरह, ना कुछ अता पता, कुछ भी नहीं है, कई साल हो गए हैं, कुछ खबर ही नहीं है कि वो है या नहीं है, तो मेरे दोस्तों, ऐसे में उसकी घरवाली क्या करेगी? काजी शहर, यानी शहर के जो काजी होंगे उसके पास जाएगी, और जाने के बाद काजी से ये कहेगी कि मेरे शौहर इतने दिनों से लापता है, गायब है, आप इसका कुछ फैसला कर दे। तो वो काजी शहर क्या करेंगे? कुछ उनको मुद्दत देंगे, कुछ दिनों के टाइम देंगे, और वो ऐलान कर देंगे कि इतने दिनों के अंदर अगर ये शख्स किसी को नजर आ जाए या फिर किसी को मिल जाए तो वो पहुंचा दे। उसके बाद वो ये भी कहेंगे कि अगर मेरी बात, ये मेरी खबर, मेरा ऐलान अगर उस तक पहुंच रहा है तो वो बड़ा मेहरबानी घर आ जाए। इतने दिनों का वो टाइम देंगे, और अगर वो टाइम पूरा हो जाए उसके बाद भी अगर वो उसका शौहर अगर नहीं आए तो मेरे दोस्तों, अब काजी शहर क्या करेंगे? काजी शहर जो है उसको फिस्क कर देंगे, यानी उन दोनों का निकाह तोड़ देंगे, वो खत्म कर देंगे। तो ऐसे में उसका निकाह टूट जाएगा मफकूदुल खबर से। मेरे दोस्तों, अब पांचवा नंबर, पांचवी चीज ये है इर्तिदाद।
ارتداد کیا چیز ہے؟ یعنی ارتداد یعنی شوہر اور بیوی ان دونوں میں سے اگر کوئی جو ہے یہ ہو جائے، یعنی دائرہ اسلام سے نکل جائے، مرتد ہو جائے، مرتدہ ہو جائے، تو میرے دوستو ایسے میں کیا ہے کہ ان دونوں کا نکاح ٹوٹ جائے گا۔ اگر شوہر مرتد ہو جائے تو بیوی کا نکاح ٹوٹ جائے گا، اگر بیوی مرتدہ ہو جائے تو شوہر کا نکاح ٹوٹ جائے گا۔ یعنی اب مرتد کسے کہتے ہیں؟ جیسے کفریہ کلام بک دینا یا پھر دائرہ اسلام سے نکل جانا، اس کو جو ہے مرتد کہتے ہیں۔ اور چھٹی چیز، کسی کا کسی سے نکاح ہوا۔ اگر کسی کا کسی سے نکاح ہوا اور بعد میں پتہ چلا کہ ان دونوں کا جو نکاح ہوا ہے ان دونوں نے ایک ہی ماں کا دودھ پیا ہے۔ میرے دوستو مثال کے طور پر اگر لڑکی اس ماں سے جنم لی ہے اور اس لڑکی کے ماں کا دودھ اگر وہ لڑکا نے بھی پیا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ رضائی بیٹا۔ یعنی اب ان کا رضائی بیٹا ہوا تو ان دونوں رضائی بھائی بہن۔ تو میرے دوستو اگر ان دونوں کا پہلے نکاح ہو گیا، اب اگر پتا چلا کہ ان دونوں نے ایک ہی ماں کا دودھ پیا ہے تو میرے دوستو ایسے میں ان دونوں کا نکاح ٹوٹ جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ اب ساتویں چیز حرمت مصاہرت۔ میرے دوستو حرمت مصاہرت یہ کیا چیز ہے؟ آپ کو میں بتاؤں کہ حرمت مصاہرت یہ داماد اور ساس، بہو اور سسر کا جو رشتہ ہوتا ہے، میرے دوستو اگر سسر نے بہو کے ساتھ زنا کر لیا، اگر سسر نے بہو کے ساتھ غلط کر لیا، یا پھر سسر نے بہو کو جو ہے شہوت کے ساتھ دیکھا یا پھر اس کو چھوا، تو میرے دوستو اگر سسر نے اگر بہو کو شہوت کے ساتھ چھوا تو ایسے میں جو ہے ان کا نکاح ٹوٹ جائے گا۔ اور اگر داماد نے اپنے ساس کے ساتھ اگر انہوں نے زنا کیا، یا پھر شہوت کے ساتھ داماد نے ساس کو چھوا، تو ایسے میں ان دونوں کا نکاح، میاں بیوی کا نکاح ٹوٹ جائے گا۔ اس کو حرمت مصاہرت کہتے ہیں، حرمت مصاہرت کہتے ہیں۔ تو میرے دوستو یہ 7 چیزیں ہیں جس سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ ایک تو طلاق سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اس کے علاوہ یہ 7 چیزیں ہیں جس سے بھی نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ تو میرے دوستو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ساری باتیں سمجھ میں آ گئی ہے، اور آپ سے ایک ریکویسٹ، ایک گزارش یہ ہے کہ آپ جو ہے اگر آپ سے ایسا ہو چکا ہے تو آپ اپنے قاضی شہر کے پاس پہنچے، یا پھر کوئی جو باصلاحیت مفتی ہو، دارالعلوم ہو، وہاں آپ پہنچے اور ان سے جا کے آپ رابطہ کرے، کانٹیکٹ کرے، وہ آپ کا وہ جو ہے آپ کو خلاصے کے ساتھ سارا مسئلہ آپ کو سمجھا دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔